अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ओहद रजा अतारी के निकाह ने सोशल मीडिया पर तरह तरह के सवालात जन्म दिए हैं। मैंने आमिना अत्तारिया बिनते मोहम्मद शाहिद बिन उल्फत अली शाह को सोने की बालियां और 12,000 रुपए मेहर के एवज इन दो गवाहों के सामने आपके निकाह में दिया। मैंने कबूल किया। माशाअल्लाह। नाज़रीन इकराम, आखिर ओहद रजा अतारी साहब आखिर कौन सी ऐसी शख्सियत हैं, कौन सी ऐसी पर्सनैलिटी हैं, कौन सी ऐसे जनाब जो है ना काम किया है कि जिसका निकाह खुद अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अत्तार कादरी साहब ने जमीन पर बैठकर जानशीन अमीर अहले सुन्नत मौलाना उबैद रजा अत्तारी साहब ने और उसके साथ निगरान शुरा जिसका नाम है जनाब हाजी इमरान अत्तारी साहब, मुफ्तान किराम बैठे हैं, सारी शूरा मौजूद है, सारे दावत इस्लामी की रीढ़ की हड्डी बैठकर जिस लड़के का निकाह पढ़ाया जा रहा है उस लड़के का नाम ओहद रजा अत्तारी कादरी है। या अय्युहन्नास। दोस्तों, ओहद रजा अत्तारी आखिर ऐसे क्या काम करता था, किसका बेटा है और उसने अमीर अहले सुन्नत से क्या रिश्ता है, आखिर जनाब इस निकाह को प्रमोट क्यों किया है, और उसके साथ साथ वो खुश किस्मत और खुश नसीब शख्स जिसे अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अत्तार कादरी साहब और अपने पूरे घराने और निगरानी शुरा तक उसके निकाह के अंदर शरीक हुए और उसका निकाह पढ़ाया। दोस्तों, अब मैं बताने वाला हूं। मैंने आमिना अत्तारिया बिनते मोहम्मद शाहिद बिन उल्फत अली शाह को सोने की बालियां और 12,000 रुपए मेहर के एवज इन दो गवाहों के सामने आपके निकाह में दिया। मैंने कबूल किया। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि 26 शाबान मुबारक की रात थी। हफ्तावार मदनी मुज़ाकरे के बाद खलीफा अमीर अहले सुन्नत ने और मौलाना इलियास अत्तार कादरी साहब अमीर अहले सुन्नत ने फैजान मदीना कराची में ओहद रजा अत्तारी का निकाह पढ़ाया। किबला अमीर अहले सुन्नत दामद बरकत आलिया की कल रात ओहद रजा मदनी की निकाह में शिरकत। काफी अरसा बाद ये भी यूं लगता है कि मुर्शिद की सेहत में भी बेहतरी हुई है, अब जमीन पर भी तशरीफ फरमा है। जी दोस्तों, एक बड़ी खुशी की खबर भी ये आई है कि अब जनाब अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अत्तार कादरी साहब की सेहत में भी काफी बेहतरी आई है और जिंदगी का लुत्फ उन शख्सियात के दरमियान बैठे लड़के ने जो पाया है वो शायद ही कम लोगों ने जिंदगी में पाया हो। बड़े बड़े लोगों को आप देख लें, इतनी बड़े बड़े शख्सियात उनकी निकाह के अंदर शिरकत नहीं फरमाई जितनी जनाब इस लड़के ने और इस इस्लामी भाई और इस मदनी ने जनाब उसने बड़े खूबसूरत लम्हात पाए हैं। गालिबन दोस्तों, इस दुल्हे का नाम ओहद रजा अत्तारी है और बारहा इसको एक शख्स कहता है मैंने देखा है कि अमीर अहले सुन्नत के साथ मदनी मुज़ाकरे में सवाल और जवाब निकाल कर दे रहे होते हैं और आज निकाह भी कैसे प्यारे लोगों के दरमियान बैठे पढ़ाया जा रहा है। वाह यार, कमाल। और सैल्यूट जनाब हम पेश करते हैं ओहद रजा अत्तारी साहब को कि जनाब जिनके माशाल्लाह निकाह के अंदर इतने खूबसूरत लोग आए हैं। और उसके साथ साथ दोस्तों आपको बताते चलें कि ओहद भाई का ताल्लुक आखिर कहां से, अमीर अहले सुन्नत के साथ क्या नाता है और अमीर अहले सुन्नत के घराने के साथ क्या नाता है, आखिर इतनी शफकतें, सारा प्यार, सारी मोहब्बत ओहद रजा अत्तारी के साथ क्यों है। जी, ओहद भाई का ताल्लुक उस अजीम उल शान घराने से है जिनको अमीर अहले सुन्नत की खिदमत में सआदत मिली। आप हाजी अली रजा के भतीजे हैं। ओहद भाई माशाअल्लाह आलिम दीन है मदनी मुज़ाकरे के दौरान और इसके अलावा भी आपको अमीर अहले सुन्नत की खिदमत और सोहबत की सआदत मिलती रहती है। इस वजह से अमीर अहले सुन्नत के पीछे पीछे भी बैठते हैं और मदनी मुज़ाकरा हो कोई भी हो, अल्हम्दुलिल्लाह ओहद रजा अत्तारी बड़ा ही खूबसूरत काम, दीन का काम करते रहते हैं। अल्लाह ताला इस निकाह को और आप दोनों को, आपके घर वालों को हर किस्म की भलाई और खैर बरकत का बायस बनाए, उन्हें आफात बलियात से महफूज रखे, आपको साले और सादत औलाद बख्शे, आप दोनों को मोहब्बत और उल्फत के साथ भलाई और नेकी पर कायम रखे। अल्लाह अज़्ज़ व जल इनको और आपको बरकत दे, दुल्हा दुल्हन पर बरकतें नाजिल फरमाए, दोनों में भलाई रखे। दोस्तों, अब मैं वो थोड़े से खूबसूरत मनाजर हैं, वो लम्हात हैं किबला अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अत्तार कादरी साहब, निगरान शुरा हाजी इमरान अत्तारी साहब, जानशीन अमीर अहले सुन्नत मौलाना उबैद रजा अत्तारी साहब और उसके साथ साथ वाह वाह बड़े बड़े सनाखान मुस्तफा अमीर अहले सुन्नत खुद ही अपने हाथों से खजूर तकसीम कर रहे हैं, खुद ही जनाब निकाह पढ़ाया जा रहा है। वो क्या लम्हा, वो क्या खूबसूरती, कमाल हो गया यार। अब मैं जनाब वो लम्हात आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों, दिल थाम कर उस लम्हात को देखिए। मैंने आमिना अत्तारिया बिनते मोहम्मद शाहिद बिन उल्फत अली शाह को सोने की बालियां और 12,000 रुपए मेहर के एवज इन दो गवाहों के सामने आपके निकाह में दिया। मैंने कबूल किया। माशाअल्लाह करीम, मुबारक हो।
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء کی شادی خانہ آبادی اور ہم مصطفیٰ حضرت پہلے اور خواجہ حضرت پائے احمد رضا. یا اللہ پاک ہمارے احد رضا اور بنت سید شاہد شاہ صاحب کے درمیان الفت کا سلسلہ مضبوط رہے، آپس میں انڈرسٹینڈنگ رہے، ذہنی ہم آہنگی رہے، لڑائی جھگڑے نہ ہوں. یا اللہ پاک دونوں ایک دوسرے کے ساتھ انصاف سے زندگی گزاریں. بہت بہت مبارک. یہ چھوارے لٹانا ایک حدیث میں آیا ہے، یہ چھوارے لٹاؤں گا، قبول فرمائیے. فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا، فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا، خوش نما پھولوں کا اس کے سر پہ ہے صحرا. جی دوستو، لمحات آپ نے دیکھ لیا. قسم خدا کی ایک مرتبہ ہم بھی جناب یہی دعا کرتے ہیں کہ کاش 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 ہماری سے ملاقات ہو جائے میرے اہل سنت سے. لیکن ہم سب ملاقات کی طرف سے ہیں، وہ کتنا خوش نصیب اسلامی بھائی ہے. اور واقعی بات ہے کہ کہتے ہیں نا کہ دعوت اسلامی کیا کچھ نہیں کر رہی. الحمدللہ دعوت اسلامی دین متین کا کام کر رہی ہے. دین متین کا کام ایسے طریقے سے کر رہی ہے، دنیا بھر میں دین متین کا کام ہو رہا ہے. نکاح کی جناب کچھ عرصہ پہلے آپ اپنے پچھلے حالات دیکھیں کہ نکاح پر کوئی تصور بھی نہیں تھا کہ جناب نکاح پر محفل ہو. نکاح پر کوئی تصور بھی نہیں تھا کہ جناب اس نکاح کے اندر کوئی ایسی جناب چیز ہو جس میں محفل ہو. کچھ بھی نہیں تھا. لیکن سارا کا سارا جناب یہ مکمل طور پر طریقہ، یہ مکمل طور پر شریعت کے عین مطابق اس نے دیا ہمیں دعوت اسلامی والا. الحمدللہ اہل سنت کی ایک پہچان بنی تو دعوت اسلامی. اور ایک بات آپ کو بتاتا چلوں کہ دعوت اسلامی کیا نہیں کیا. لوگ کہتے ہیں دعوت اسلامی کیا کیا ہے. ایک کلپ ہے میرے پاس کہ جس میں نگرانی شدہ حاجی عمران طارق صاحب نے کہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جناب کچھ سال پہلے دعوت اسلامی جب نہیں تھی تو لوگ حفاظ کرام کو ڈھونڈتے تھے، کراچی کے اندر نہیں ملتے تھے. آج الحمدللہ دعوت اسلامی کی برکت سے اتنے حفاظ کرام ہو چکے ہیں نا، شاید ہی کوئی ایسی مسجد نظر آئے جس میں دعوت اسلامی ڈالنا. ماشاءاللہ وہ کیا انہوں نے کمال کیا ہے، وہ بھی کلپ دیکھ لیجیے. آج سے 20-25 سال پہلے کراچی میں تراویح سنانے کے لیے حافظ نہیں ملتے تھے، پنجاب سے بلانے پڑتے تھے کیونکہ یہاں حافظ اتنے بنتے نہیں تھے. آج دعوت اسلامی کی برکت سے 1 لاکھ سے زیادہ حافظ قرآن بن چکے ہیں. الحمدللہ امت کو جو سروس پرووائڈ کر رہے ہیں، مور دین 20,000 اسٹوڈنٹس نے درس نظامی کمپلیٹ کر لیا ہے. ہمارے پاس 25,000 سے زیادہ اسٹوڈنٹ وہ ہیں جن کی اکوموڈیشن ہمارے ذمہ ہے. یعنی دوسرے لفظوں میں روزانہ 25 سے 30,000 لوگوں کو ہم کھانا بھی کھلا رہے ہیں، ان کو رہائش بھی پرووائڈ کر رہے ہیں. اچھا یہ تو ہو گیا ہمارے مدارس کی بات. اب ایک بڑا پرابلم پتہ ہے کیا ہے فیصل بھائی؟ دیکھیں آج سے صدیوں پہلے ایک پلان کیا گیا تھا کہ مدرسوں کو الگ کر دو، یونیورسٹی کو الگ کر دو. حالانکہ اس سے پہلے آپ دیکھیں تو ایک ہی انسٹیٹیوٹ ہوتا تھا جس سے ڈاکٹر بھی بنتا تھا، جس سے عالم بھی بنتا تھا، سائنسدان بھی بنتے تھے، ریاضی دان بھی بنتے تھے. مسلمان آپ دیکھیں میتھمیٹکس کے ایکسپرٹس تھے، مسلمان ڈاکٹرز بڑے مشہور ہیں، انہوں نے دوائیں ایجاد کی، آکسفورڈ نالج تھے. لیکن وہ ایک ہی انسٹیٹیوٹ ہوتا تھا، وہیں دین پڑھایا جاتا تھا. ایک پلان کے تحت یونیورسٹیاں الگ کی گئیں، مدرسے الگ کر دیے کہ مولوی صاحب بنو گے تو 5-10-15 ہزار کی تنخواہ ملنی ہے، عالم بن جاؤ گے، ڈاکٹر بننا ہے تو یونیورسٹی میں جانا ہے. ہم نے اس گیپ کو ریئلائز کیا ہے. اللہ کی رحمت سے ہم نے انگلش میڈیم اسلامک اسکول بنائے ہیں، اور اس انگلش میڈیم اسلامک اسکول کا نام ہم نے رکھا ہے دارالمدینہ. 150 کے قریب ہم برانچز بنا چکے ہیں، 34,000 اس کے اسٹوڈنٹس ہیں. نہ صرف پاکستان میں، آپ کو پتہ ہے دنیا میں سب سے مشکل ہے اسکول کا نظام چلانا یو کے میں. یو کے میں ہم نے الحمدللہ آف سیٹ سے لائسنس لے کر یو کے میں اپنے اسکول بنا دیا، امریکہ میں اپنے اسکول بنا دیا الحمدللہ. اور الحمدللہ 34,000 اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں. پاکستان سے ہم نے قومی اسمبلی اور سینٹ سے چارٹر لے لیا ہے دارالمدینہ یونیورسٹی کا. اسلام آباد میں ہماری یونیورسٹی بننے جا رہی ہے. فیصل بھائی کچھ مہینوں اور کچھ سال انتظار کر لیں، آپ ایسے ڈاکٹر کو وزٹ کریں گے جو عالم دین بھی ہوگا. آپ ایسے دوستو کلپ دیکھ لیا، آئے ہے اسی کو تو کہتے دعوت اسلامی. نکاح ہو یا اس کے علاوہ شادی کا پروگرام ہو، ولیمہ ہو یا خوشی کے مواقع ہوں، جو بھی چیز ہو، الحمدللہ دعوت اسلامی شریعت کو نہیں چھوڑتی، شریعت کے عین مطابق کام کرتی ہے، شریعت کے مکمل طور پر پابند ہے. لہٰذا آپ بھی شریعت کی پابند رہیں، دعوت اسلامی کے ساتھ متصل رہیں، منسلک رہیں. انشاءاللہ اللہ کے کرم سے ایک نہ ایک دن ایسا آئے گا جس میں تمام تر ہے نا چیزیں آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ دعوت اسلامی واقعی دین کا کام کرنے والی تاریخ ہے. اللہ کرم ایسا کرے کچھ جہاں میں دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. السلام، شکریہ.